बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन। जो बूढ़े खड़े होकर नमाज़ नहीं पढ़ सकते वो ये दो सजदे ऐसे करें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया 70 साल की नमाज़ों का सवाब एक साथ मिल जाएगा। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, प्यारी माओं और बहनों, आज की ये वीडियो इन खास लोगों के लिए है जिनके घुटनों में अब वो पहले जैसी जान नहीं रही, जिनकी कमर अब वक्त के साथ झुक गई है और जो अक्सर तन्हाई में मुसल्ले पर बैठ कर रोते हुए अपने रब से कहते हैं कि या अल्लाह, अब हमें वो हिम्मत नहीं रही जवानी की तरह तवील क़याम कर सके या ज़मीन पर माथा टेक कर लंबे सजदे कर सके। मेरे मौला, क्या अब हम ये टूटी फूटी इबादत तुझे कबूल होगी? तो मेरे मोहतरम बुजुर्गों, आज की इस वीडियो में आपके लिए ऐसी खुशखबरी और ऐसी तसल्लियाँ मौजूद हैं जो आपकी तमाम महरूमियों को खुशी में बदल देगी, क्योंकि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने कमज़ोर और बूढ़े बंदों के लिए वो आसानी रखी है जिनका तसव्वुर करके रूह और जिद में आ जाती है। याद रखिए कि अल्लाह ताला आपकी ज़ाहिरी हरकत को नहीं बल्कि आपके दिल की तड़प को देखता है। इस वीडियो में हम आपको वो राज बताएंगे कि कैसे आपके घर बैठे सिर्फ 2 सजदे आपके 70 साल की पूरी ज़िंदगी की नमाज़ों का अजर समेट सकते हैं। रमज़ान मुबारक का ये मुक़द्दस महीना अपनी तमाम तर अनायतों के साथ हम पर साया फगन है। पहला अशरा जो सर पर रहमत था अब गुजर चुका है और अब मग़फ़िरत के दूसरे अरसे के दरमियानी आयाम में है, जहाँ अल्लाह की बख्शिश के दौरान जो खुल चुके हैं। अनकरीब जहन्नम से आज़ादी का तीसरा अशरा शुरू हो गया है। ऐसे में वो बुज़ुर्ग जो बीमारी या कमज़ोरी की वजह से रोज़े में नहीं रख पा रहे या तरावी में खड़े नहीं हो सकते, या इनके लिए अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बेशुमार बिशारतें दी हैं। सही बुखारी की रवायत में आता है कि जब बंदा बीमार होता है या बुढ़ापे की वजह से किसी माजूरी का शिकार होता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों को हुक्म देता है कि इसके नामा एमाल में वही अजर लिखी जवानी और तंदुरुस्ती का आयाम में किया करता था। यानी अगर आप जवानी में तहज्जुद गुजार थे और अब बुढ़ापे में सिर्फ फ़र्ज़ अदा कर पाते हैं तो अल्लाह आपको तहज्जुद का सवाब भी मुफ्त में अता फरमाता है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, आपको ये जानकर हैरत होगी कि ज़िक्र इलाही के लिए वज़ू की शर्त भी इन लोगों के लिए नरम कर दी गई है जो बार बार वज़ू करने की मशक्क़त नहीं उठा सकते। अब बिस्तर पर लेटते लेटते, कुर्सी पर बैठे या चलते फिरते बगैर वज़ू के भी सुबहानल्लाह व बिहम्दी या अस्तग़फ़िरुल्लाह का वित्र जारी रख सकते हैं। इसका अजर इतना ही मिलेगा जितना बावज़ू हालत में मिलता है, क्योंकि अल्लाह ताला को अपने बूढ़े बंदे की आवाज़ सबसे ज़्यादा प्यारी लगती है जबकि वो नकाहत के बावजूद अपने खालिक को पुकारता है। हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिस मुसलमान के बाल इस्लाम की हालत में सफ़ेद हो जाएं तो अल्लाह ताला को हया आती है कि वो इस बूढ़े शख्स को अज़ाब दे। ज़रा सोचिए कि कितना करीम है वो रब जो आपके सफ़ेद बालों को लाज रखता है। इस वीडियो में आपको ये भी मालूम होगा कि रमज़ान के आयाम में अगर आपकी हिम्मत जवाब दे रही है तो सिर्फ ज़बान को अल्लाह की ज़िक्र से तर रखना आपको इन लोगों में बराबर का खड़ा कर देता है जो सारा दिन मुशक्क़त वाली इबादत करते हैं। सहाबा कराम में से हज़रत अबू दर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाया करते हैं कि वो लोग कितने खुश नसीब हैं जो सोए हुए भी अजर कमा रहे होते हैं, और यही वो बुज़ुर्ग होते हैं जिनके दिल अल्लाह की याद में धड़कते हैं। मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों, अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में जा बजा सब्र करने वालों और अपनी याद में रहने वालों की तारीफ़ की है। अगर आप घुटनों के दर्द की वजह से मस्जिद नहीं जा सकते तो आपके घर का गोशा आपके लिए मस्जिद बन सकता है, आपकी कुर्सी आपका मेंबर बन जाती है। अल्लाह के नज़दीक आपकी वो एक दुआ जो आप अपनी औलाद के लिए मांगते हैं वो इतनी ताकतवर है कि तकदीर के लिखे बदल सकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमाने अलीशान है कि बाप की दुआ औलाद के लिए ऐसी है जैसे नबी की दुआ अपनी उम्मत के लिए। रमज़ान का ये दूसरा अशरा जो अब रुखसत होने को है, ये ख़ास तौर पर गुनाहों की धुलाई का वक्त है। अगर आपको लगता है कि आपकी पिछली ज़िंदगी में कुछ कोताहियाँ हो गई हैं तो अब बिस्तर पर लेटे लेटे सिर्फ निदामत के 2 आंसू अल्लाह को इतने पसंद हैं जो समंदर की झाग के बराबर गुनाहों को भी सेकंडों में मिटा देते हैं। आपको किसी लंबे वजीफ़े की ज़रूरत नहीं, बस या अल्लाह की एक पुकार ही काफ़ी है। हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो नौजवान किसी बूढ़े की इसकी उम्र की वजह से इज़्ज़त करता है तो अल्लाह ताला इस नौजवान की भी बुढ़ापे में ऐसे लोग मुकर्रर फरमा देता है जो इसकी खिदमत करें। इसका मतलब ये है कि अल्लाह ने आपके लिए कायनात के निज़ाम को मामूर रखा है। आप अकेले नहीं हैं बल्कि अल्लाह की रहमत आपके हर दर्द और तकलीफ़ में आपके साथ है। जब आप रात को दर्द की वजह से करवट बदलते हैं और ज़बान से सुबहान अल्लाह निकलता है तो फरिश्ते इसे अर्श इलाही तक ले जाते हैं। इस वीडियो में हम आपको इस खास नुक्ते की तरफ भी बढ़ाएंगे कि कैसे एक बूढ़ा इंसान सिर्फ 7 बार एक मुख्तसर सी सूरत पढ़कर हज़ारों रोज़ों का सवाब पा सकता है, और वो 2 सजदे जिनका मैंने जिक्र किया वो कैसे आपकी 70 साल की ज़िंदगी की इबादत को 4 चांद लगा देगा। बस आपने हिम्मत नहीं हारनी और अल्लाह की रहमत से मायूस नहीं होना है, क्योंकि अल्लाह फरमाता है कि मैं अपने बंदे की गुमान का मुताबिक हूँ। अगर आप गुमान का ये है कि अल्लाह आपकी थोड़ी सी कोशिश में बहुत ज़्यादा देगा तो यकीन जाने वो आपको आपकी सोच से भी बढ़कर अता फरमाएगा। खास तौर पर रमज़ान के आखिरी आयाम में जब लैलतुल क़द्र आने वाली है और आप जैसे बुजुर्गों की दुआएं ही इस उम्मत का सरमाया होती हैं। आपका जिक्र करना, आपके दरूद शरीफ पढ़ना और आपकी तस्बीह उंगलियों पे फेरना अल्लाह के नज़दीक कायनात की सबसे कीमती तस्बीह है। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने आपको इस उम्र तक पहुँचाया और दरअसल अपने ख़ास इनाम का हकदार बनाया। आपको शायद अंदाज़ा नहीं है कि आपके वजूद की बरकत से आपके पूरे घर पर अल्लाह की रहमतें किस तरह बारिश की तरह बरसती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम में बूढ़े रुकू करने वाले और दूध पीते बच्चे ना होते तो तुम पर अज़ाब इलाही टूट पड़ता। सुभान अल्लाह। अल्लाह आपकी मौजूदगी और वो ढाल है जो पूरे ख़ानदान को बुलाओ और मुसीबतों से बचाए रखती है। आपका जिक्र करना, आपकी तस्बीह पढ़ना सिर्फ आपके लिए नफ़ा बख्श नहीं बल्कि आपकी इस इबादत की बरकत से अल्लाह आपके बच्चों के रिज़्क़ में बरकत देता है और घर के सुकून को बरकरार रखता है। अक्सर बुजुर्ग ये सोच कर गमगीन होते हैं कि अब हम दुनिया के किसी काम के नहीं रहे या हम बोझ बन गए हैं, तो याद रखिए कि आप बोझ नहीं बल्कि इस घर की वो जड़ हैं जिससे पूरा दरख्त हरा भरा रहता है। आपके पास अब वो कीमती वक्त है जो आपकी औलाद के पास नहीं और वो दुनिया की दौड़ में मसरूफ़ है। आपको अल्लाह ने फ़ुर्सत दी है ताकि आप इसका जिक्र करके अपने घर के गिर्द नूर का एक हिस्सा हिसार कायम कर सकें।
ایک بہت ہی پیاری حدیث ہے کہ جو مسلمان بوڑھا ہو جاتا ہے اللہ تعالیٰ اس کے ان گناہوں کو لکھنے سے فرشتوں کو روک دیتا ہے جو اس نے بڑھاپے میں کیے ہوں، یعنی اللہ کو اپنے بوڑھے بندے سے اتنی حیا آتی ہے کہ وہ اس کے عیبوں پر پردہ ڈال دیتا ہے۔ میرے محترم بزرگوں، آپ کو چھوٹے چھوٹے اعمال پر وہ عظیم اجر ملتے ہیں جن کا جوان تصور بھی نہیں کر سکتے۔ جیسے اگر کوئی بزرگ جسمانی کمزوری کی وجہ سے صرف بستر پہ لیٹے لیٹے لا الہ الا اللہ کہتا رہتا ہے تو اس کے ہر کلمے پر جنت کی ایک ایسے درخت لگ جاتا ہے جس کا سایہ سالوں تک ختم نہیں ہوتا۔ رمضان کے اس مغفرت والے عشرے میں آپ کی ایک تسبیح جو ان ہزار رکعتوں پر بھاری ہو سکتی ہے، کیونکہ آپ کے دل میں جو عاجزی اور انسکاری ہے وہ اللہ کو بہت پسند ہے۔ لیکن اس بے پناہ رحمت کے ساتھ ساتھ ایک لمحہ فکر یہ بھی ہے کہ جس کا تذکرہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آپ نے فرمایا کہ 3 قسم کے لوگوں سے اللہ قیامت کے دن کلام نہیں فرمائے گا اور نہ ان کی طرف نظر رحمت کرے گا۔ ان میں سے ایک بوڑھا زانی ہے، یعنی وہ بوڑھا جو اس عمر میں پہنچ کر بھی گناہوں اور نافرمانیوں سے باز نہیں آتا۔ یہ بات ہمیں ڈرانے کے لیے نہیں بلکہ جھنجھوڑنے کے لیے ہے کہ جس رب نے ہمیں اتنی عزت دی، اتنی رعایتیں دیں، وضو اور نماز کی آسانیاں دیں، کہ ہم اب بھی اسے ناراض کریں گے۔ بڑھاپے کا گناہ جوانی کے گناہ سے زیادہ سخت ہے، اس لیے کیونکہ وہ اب واپسی کا سفر قریب ہے۔ اب تو توبہ کا دروازہ کھلا ہے۔ اگر آپ بھی کوئی بزرگ جھوٹ، غیبت یا تکبر میں مبتلا رہتا ہے تو اسے چاہیے کہ وہ فوراً اللہ کی طرف رجوع کرے۔ اللہ پاک فرماتے ہیں کہ اے میرے بندے، تیری جوانی میرے لیے تھی، اب تیرا بڑھاپا تو کم سے کم میرے لیے ہو جا، تجھے تیری جوانی سے بھی زیادہ عطا کروں گا۔ میرے محترم بزرگوں، آپ کی عزت و قدر کا عالم یہ ہے کہ جب ایک بوڑھا انسان دعا کے لیے ہاتھ اٹھاتا ہے تو اللہ کو شرم آتی ہے اور ان کے سفید بالوں والے ہاتھوں کو خالی نہیں لوٹا دیتا۔ آپ اس وقت اپنی فیملی کے لیے سب سے بڑے پاور ہاؤس ہیں۔ آپ کی دعائیں سیدھی عرش تک جاتی ہیں، آپ کی خاموش تسبیح گھر سے نحوست کو دور بھگاتی ہے، اور رمضان کا یہ دوسرا عشرہ جو کہ ختم ہو گیا ہے اور مغفرت کا سورج طلوع ہو رہا ہے، اگر آپ آج اپنی زبان کو درود پاک سے تر کر لیں تو کل قیامت کے دن آپ کا چہرہ 14ویں کی چاند کی طرح چمک رہا ہوگا۔ اللہ نے آپ کو وہ مقام دیا ہے جو آپ کی خدمت کرنا اور آپ کی اولاد کے لیے جنت کا راستہ بنا دے گا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینے کی گلیوں میں چل رہے ہوتے اور کسی بوڑھے صحابی کو دیکھتے تو آپ کے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی۔ اللہ کے نبی نے بوڑھوں کی عزت کو اپنی سنت اور ایمان کے حصہ قرار دیا۔ آپ کا فرمان علی شان ہے کہ جو شخص ہم میں سے نہیں جو ہمارے چھوٹوں پہ رحم نہ کرے اور ہمارے بڑوں کو نہ پہچانے۔ ایک مرتبہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے بوڑھے والد ابو قحافہ کو کندھوں پہ اٹھا کر بارگاہ رسالت میں لائے تاکہ وہ سلام قبول کر سکیں، تو رحمت عالم حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے خوبصورت بات فرمائی۔ آپ نے فرمایا کہ اے ابو بکر، تم نے بوڑھے میاں کو تکلیف کیوں دی؟ تم انہیں گھر رہنے دیتے، میں خود چل کر ان کے پاس جاتا۔ ذرا سوچیے، کائنات کا امام ایک بوڑھے انسان کے لیے خود چل کر جانے کی بات کر رہا ہے۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب خلیفہ تھے تو راتوں کو چھپ کر ایک اندھی بوڑھی عورت کے گھر جا کر اس کے کام کر دیا کرتے تھے۔ میرے محترم بزرگوں، اگر آج آپ کو لگتا ہے کہ دنیا والے آپ کی قدر نہیں کرے تو یاد رکھیں اللہ اور اس کے رسول آپ کو کتنی محبت بھری نظر سے دیکھ رہے ہیں۔ ایک ضعیف صحابی نے عرض کیا کہ یا رسول اللہ، اب مجھ سے زیادہ بھاگ دوڑ نہیں ہوتی، مجھے کوئی ایسا عمل بتائیے جو میں بیٹھے بیٹھے کر سکوں۔ آپ نے فرمایا اپنی زبان کو اللہ کے ذکر سے ہمیشہ تر رکھو۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کبھی کسی بوڑھے سے پہلی بات کرنے میں پہل نہیں کی بلکہ انتظار کیا کہ وہ بولیں تاکہ ان کے مرتبے کا احترام ہو سکے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا بوڑھے کی دعا اللہ اور اس کے بندے کے درمیان کوئی پردہ نہیں رہنے دیتی۔ اب آئیے اس خاص 70 سال کی نمازوں کے ثواب اور ان 2 سجدوں کی حقیقت کی طرف۔ میرے محترم بزرگوں، دین اسلام کو کوالٹی کا نام ہے، کوانٹٹی کا نہیں۔ ایک جوان انسان جو غفلت میں 1000 رکعات پڑھے اور ایک بزرگ جو بیماری اور فاقت کی حالت میں آنکھوں میں آنسو کرسی پر بیٹھے ہوئے صرف 2 سجدے اشارے سے کرے تو اللہ کے یہاں ان 2 سجدوں کی قیمت ان 1000 رکعتوں سے زیادہ ہو سکتی ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ جب آپ کے سچے دل سے یہ نیت کرتے ہیں کہ اللہ اگر میرے جسم میں ہمت ہوتی تو میں جوانی کی طرح ماتھا زمین پر ٹیکتا، تو آپ کی اس تڑپتی ہوئی نیت پر اللہ آپ کو وہی اجر دیتا ہے جو آپ اپنی پوری زندگی یعنی 70 سال میں تندرستی کے دوران لیتے رہے، یعنی وہ 2 سجدے جن کا ثواب آپ کی پچھلی 70 سال زندگی کی تمام نمازوں کے برابر ہو جاتا ہے۔ اللہ کے یہاں اجر سب سے بڑی بندگی ہے۔ آپ کا اشارے سے کیا گیا سجدہ آپ کے دل کی گہرائیوں سے نکلی ہوئی سبحان اللہ کو اس قدر محبوب ہے جو فرشتوں کے سامنے آپ پر فخر فرماتا ہے۔ اب میں آپ کو چند ایسے مختصر اعمال بتاتی ہوں جو آپ بستر پہ لیٹے لیٹے بغیر وضو کے بھی کر سکتے ہیں۔ پہلا عمل سبحان اللہ و بحمدہ 100 بار پڑھنا۔ دوسرا عمل لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ کا کثرت سے ورد کرنا۔ تیسرا عمل سوتے وقت تسبیح فاطمہ 33 بار سبحان اللہ، 33 بار الحمدللہ اور 33 بار اللہ اکبر پڑھنا ہے۔ یہ آپ کے دن بھر کی تھکن کو مٹا دے گا اور آپ کی روح کو سکون بخشے گا۔ آپ کی انگلیاں جب یہ تسبیح پر چلتی ہیں تو وہ انگلیاں قیامت کے دن آپ کے حق میں گواہی دیں گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمارے ان بزرگوں کو صحت اور تندرستی عطا فرمائے، ان کی تمام جسمانی تکلیفوں کو دور فرمائے، ان کے سفید بالوں کی لاج رکھتے ہوئے انہیں قبر اور حشر کے عذاب سے بچا لے۔ مولا ان کی اولاد کو ان کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا اور ہمارے ان بزرگوں کو سایہ اور ان بزرگوں کا سایہ ہم پر سلامت رکھ، آمین۔